कैसे हजरत मूसा अलैहि सलाम नबी है ना, आप सब मानते हैं ना, तो मूसा अलैहि सलाम का नबी होना कुरान से साबित है, रसूल होना साबित है ना। अब कोई ये कहे कि मैं मूसा अलैहि सलाम को मानता हूं अल्लाह का सच्चे रसूल थे, और दूसरा कहे कि मैं ईमान रखता हूं कि मूसा अलैहिस्सलाम खुदा के आखिरी नबी थे, तो ये झूठ है या नहीं? जो आखिरी नबी कहेगा तो वो झूठ बोल रहा है ना। तो अब यहीं से समझें कि इतनी बात तो सही है कि हजरत पाक ने रफ़ा दैन की, और ये कि आखिर उम्र तक की, ये ऐसा ही झूठ है जैसा कोई कहे कि मूसा अलैहिस्सलाम आखिरी नबी हैं। एक है मूसा अलैहिस्सलाम का नबी होना, इतनी बात सच्ची है ना। एक है उनका आखिरी नबी होना, ये बिल्कुल झूठ है ना। तो जो मूसा अलैहिस्सलाम को आखिरी नबी कहे, उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं माना, क्योंकि उन्होंने कभी आखिरी नबी अपने आप को कहा ही नहीं। ऊंची आमीन कहने की रिवायत मिल जाती है, लेकिन ये कहना कि आखिर उम्र तक आप ऊंची आमीन कहते रहे, ये ऐसा ही झूठ है जैसे कोई कहे कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के आखिरी नबी हैं। तो गैर मुकल्लद नबी की बात मानने का दावा करते हैं, लेकिन साथ अपना झूठ मिला लेते हैं, तो फिर खारिज तो न माना ना उन्होंने। तो इसीलिए इनको फासिक कहा गया है। एक दिन एक कहने लगा फिका की किताब का मसला निकाल के कि जी अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि तहकीक करनी चाहिए। मैंने कहा कहां हुक्म दिया है? उसने यही आयत पढ़ दी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु। तो मैंने कहा सारी उम्मत में तुम्हें फुक़हा ही फासिक मिले हैं, और तो किसी बात की तहकीक नहीं करते, जो कोई कहते सुन लेते हो। तो सारी उम्मत में फुक़हा ही फासिक मिले हैं, हालांकि फासिक तो गैर मुकल्लिद है। इनकी बात की तहकीक हम भी करते हैं कि ये जो कहते हैं सच कह रही हैं, झूठ बोल रहे हैं, बड़ा तरफा। मैंने को कुरान कहता है कि तुम फासिक को गैर मुकल्लिद फासिक है, यही मैंने पढ़ा। यक़तऊन मा अमरल्लाहु बिही अन युसला, कि फासिक वो है कि अल्लाह जिनके साथ मिलने का हुक्म देता है, ये उनसे काटता फिरता है। तो तुमसे बड़ा फासिक मैंने कहा कौन है? तो इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, कोई रास्ता भी रहनुमा के बगैर तय नहीं होता, राहबर के बगैर तय नहीं होता। इसलिए राहबर की तकलीद जरूरी है। अब सूरत खत्म हो गई या अभी बाकी रहती है? रहती। आगे क्या है? गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, सीधे रास्ते पर रहने के लिए जिस तरह रहबर और रहनुमा की तकलीद जरूरी है कि वो रास्ता बताए हम चलते जाएं, इसी तरह राहजन से बचना भी जरूरी है। किससे? राहजन से, जो रास्ते में लूटने वाला है। तो अगली आयत में यही बताया गया कि या अल्लाह जिन पर तेरा गजब हुआ और जो गुमराह है उनकी ताबेदारी तकलीफ से हमें बचाना, क्योंकि वो राह हक के राजन है, राह हक से भटकाने वाले हैं। तो एक है राह हक पर लगाने वाला, उनकी तकलीफ का हमें हुक्म है। वो नबीयीन है, सिद्दीकीन है, शुहदा है, सालिहीन है। एक है राह हक से भटकाने वाले, उनकी तकलीफ से मना किया गया है। तो जहां भी तकलीद की खूबी है किताबों सुन्नत या किताबों में, वो तकलीद है उनकी जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, और जहां भी तकलीद की बुराई है वो उनकी है जो अल्लाह के रास्ते से हटाने वाले हैं। देखो ना, वो कहते थे बल नत्तबिउ मा वजदना अलैहि आबाना, हम अल्लाह की नहीं मानते, अपने आबा की मानते हैं। तो अल्लाह के रास्ते से वो हटाने वाले थे ना। तो देखो कितनी साफ बात है
جو اللہ کا راستہ بتانے والے ہیں ان کی تقلید واجب ہے، جو اللہ کے راستے سے ہٹانے والے ہیں ان کی تقلید حرام ہے۔ تقلید خود نہ اچھی ہے نہ بری ہے، تقلید تو تابع داری ہے نا۔ دیکھا یہ جائے گا کہ کس کام میں تقلید کی، اچھے میں تقلید کی تو اس کو اچھی تقلید کہا جائے گا، اور برے کام میں کسی کی تقلید کی تو اس کو برا کام کہا جائے گا۔ تو اس لیے جیسے اس ہاتھ میں یہ اللہ نے قوت دی ہے، یہ قوت بذات خود نہ اچھی ہے نہ بری ہے، اسی سے چوری کرے گا تو یہ قوت بری ہو جائے گی، اسی سے جہاد کرے گا تو یہ قوت اچھی ہو جائے گی۔ تو وہاں دو کا ذکر کیا، ظالین کا اور مغضوبین کا، کیونکہ کل میں نے تفصیل سے بتایا تھا کہ گمراہی کی بنیادیں دو ہی ہیں، کون کون سی یاد ہے نا؟ بدعت اور الحاد۔ پیچھے ذکر کن کا ہے؟ جن پر اللہ کا انعام ہوا، جن پر اللہ کا۔ اب گمراہی دو ہی طریقوں سے آئے گی کہ اللہ والوں سے یا تو محبت زیادہ کرے، ان کو خدائی بنا ڈالے جیسے عیسائیوں نے، یا اللہ والوں کی شان میں گستاخی کرے۔ دو ہی راستے ہیں گمراہی کے، یا اللہ والوں کی شان میں غلو کرے، امام کو نبی، نبی کو خدا مان دے، اور یا ان کی شان میں گستاخی کرے۔ تو ظالین عیسائی ہیں جنہوں نے محبت میں غلو کیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی بنا ڈالا، اور مغضوبین یہود ہے جنہوں نے اللہ کے نبیوں کی شان میں گستاخیاں کی، کسی کو شہید کیا، کسی کو برا بھلا کہا۔ تو اس لیے گمراہی کے دو ہی طریقے ہیں، یا تو اللہ والوں کی محبت میں غلو کیا جائے، اسی کا نام بدعت ہے، اور یا اللہ والوں کی شان میں گستاخیاں کی جائے، اسی کا نام الحاد ہے۔ بدعت کا تعلق شہوات سے ہے اور الحاد کا تعلق شبہات سے ہے۔ تو اب دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ظالین کا ذکر فرمایا گیا، پہلے مغضوبین کا، اس کے بعد ظالین کا۔ آگے بھی قرآن میں دیکھو، پہلے سورہ بقرہ ہے، اس کے بعد سورہ آل عمران ہے۔ سورہ بقرہ میں یہودیوں کا رد ہے اور آل عمران میں عیسائیوں کا رد ہے۔ تو اس سے سمجھنا کیا ہے اور سمجھانا کیا ہے میں نے، کہ اگرچہ یہ دونوں طریقے گمراہی کے ہیں، لیکن پہلے ان کا رد کرنا چاہیے جو گستاخ ہیں، بعد میں ان کا رد کرنا چاہیے جو محبت میں گمراہ ہے۔ کیوں؟ محبت کی گمراہی جو ہے اس میں امید ہے کہ شاید یہ صحیح طریقے پر آ جائے، کیونکہ اللہ والوں سے محبت رکھنے کا حکم بھی ہے۔ حدیث پاک میں ہے، من احب للہ و ابغض للہ و آتا للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان، کہ جس نے اللہ کے لیے محبت کی، اللہ کے لیے بغض رکھا، اللہ کے لیے دیا، اللہ ہی کے لیے روک لیا، اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔ تو اللہ والوں کی محبت ایمان کی تکمیل کا ایک ذریعہ ہے۔ تو عین ممکن ہے کہ کسی وقت وہ جو زائد محبت ہے وہ اعتدال پر آ جائے اور اس کو ہدایت نصیب ہو جائے۔ آپ اپنے ارد گرد بھی دیکھتے ہیں، دیہاتوں میں تبلیغی جماعت والے جاتے ہیں تو بریلوی جلدی قریب آ جاتے ہیں، غیر مقلد بالکل نہیں قریب آتے۔ یہ مرزائی ہو جائے گا، منکر حدیث بن جائے گا، لیکن ادھر آنے کو تیار بالکل نہیں ہوتا۔ کتنے لوگ بریلوی ہیں ارد گرد دیکھیں جو پھر دیوبندی بن جاتے ہیں۔ وہ میں پاک پتن گیا تو دفتر میں بیٹھا تھا، وہ پانی دینے، میں اکیلا ہی بیٹھا تھا، پانی دینے چلے گئے، ایک بابا جی آئے، امین تیرا نام ہے؟ ان کا میرا ہی ہے۔ میری 85 سال کی عمر ہے، 84 سال میں دیوبندی حنفی رہا، اب میں اہل حدیث ہو گیا ہوں۔ میں سن کے خاموش رہا۔ اب اس کا خیال تھا یہ کوئی جواب دے گا، میں خاموش رہا۔
2 मिनट के बाद कहता है तूने सुना नहीं? मैं कहा सुना बाबा, क्या सुनाता है? मैं देवबंदी था, अब अहले हदीस हो गया। मैं फिर खामोश रहा। वो फिर 3-4 मिनट उसने इंतजार, कहता है तुझे सुनता नहीं कुछ? मैंने कहा सुना भाई, क्या सुनाता है? कहता है मैं देवबंदी हनफी था, अब अहले हदीस हो गया हूं। तो अब तीसरा है वो सुने या नहीं? मैंने कहा बाबा ये तो सुन लिया है, ये तू अहले हदीस हो गया है, अब जा, जब मिर्जाई हो जाएगा मुझे आके बता जाना। उठा भागा वहां से। देखो जी कहता है मिर्जाई हो जाएगा मुझे बता जाना। मैंने कहा और क्या होना है, तू आगे मिर्जाई होना है और क्या होना है? तो जो मोहब्बत में गुमराह है उनके बारे में कुछ उम्मीद हो सकती है, किसी वक्त उनकी मोहब्बत नुक्ता एतदाल पर आ जाए और वो हिदायत पर आ जाए, क्योंकि अल्लाह वालों से मोहब्बत खुद शरीयत में मतलूब भी है एक दर्जे की। लेकिन अल्लाह वालों की शान में गुस्ताखी करने वालों को हिदायत नहीं होती, क्योंकि गुस्ताखी का कोई दर्जा भी मतलूब नहीं। मोहब्बत के बारे में कहेंगे ना भी इतनी मोहब्बत कर लो, ताबियादारी करो, इबादत न करो उनकी। लेकिन गुस्ताखी के बारे में कहीं नहीं कि इतनी गुस्ताखी कर लेना, इससे ज्यादा न करना। इसलिए उलमा ने इन दोनों की मिसाल दी है कि जो मोहब्बत में गुमराह है उनकी मिसाल है कच्ची रोटी की। रोटी कच्ची रह जाए, उसे दोबारा आग पर रख दो तो किसी काम आ जाती है। और जो गुस्ताखी में गुमराह है इनकी मिसाल है जली ही रोटी की। जो रोटी जल के कोयला हो जाए, आप उसे 100 घी लगाएं, कितना कुछ करें, वो किसी काम आती है? तो इसीलिए सूरह फातिहा में ये बात हमें समझा दी गई। ये सूरत फातिहा पहली सूरत है कुरान की, और इसको कुरान की मां भी कहते हैं, और सारी लड़ाइयां भी इसी सूरत पर होती रहती हैं। कोई कहता है, कोई फातिहा खलफल इमाम पर लड़ता है, कोई फातिहा अलग तवाम पर लड़ता है कि खाने पर क्यों नहीं पड़ी, कोई कहता है इमाम के पीछे क्यों नहीं पड़ी। और अजीब बात है, जो फातिहा पर लड़ते हैं वो फातिहा को मानते ना वो है ना वो है। जो फातिहा अलग तवाम पर लड़ते हैं उनको फातिहा की ये बात अच्छी नहीं लगती, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि ऐ अल्लाह हम तेरी ही बंदगी करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। फातिहा तो कहती है कि सिर्फ अल्लाह से मदद मांगनी है। कहते हैं या बहाउल हक बेड़ा तक, इमदाद कुन अज बंदे गम आजाद कुन दर दीन और दुनिया शाद कुन या शेख अब्दुल कादरा। अब लड़ते फातिहा पर है, तुम फातिहा पढ़ते क्यों नहीं और मानते नहीं फातिहा को? और ये जो फातिहा खलफल इमाम में लड़ते हैं वो इनको नहीं मानते कि नेकों की तकरीर करनी चाहिए, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। मैंने एक से पूछा कि आप आइमा अरबा को मुनम अलैहिम में शामिल करते हैं या नहीं? खामोश। अगर वो इनाम याफ्तगान में है तो फिर तो उनके रास्ते पर चलना चाहिए ना, उनकी तकरीर करनी चाहिए। और अगर वो इनाम याफ्तगान नहीं है तो हमें बताएं। खामोशी से उठ के चला गया। तो मकसद ये है कि तहकीक का हक दो कौमों को, दो चीजों शख्सों को है, नबी पाक को और मुजतहिद को। इसलिए मैंने कल भी बताया था, आज कुछ नए साथी बैठे हैं कि हम अपने आप को कहते हैं सुन्नी हनफी कहते हैं ना। सुन्नी में उन मसाइल में सुन्नी है जो रसूल पाक ने तहकीक करके हमें दे दिए, क्योंकि सुन्नत का ताल्लुक रसूल से होता है ना। और हनफी हम उन मसाइल में है जो इमाम ने तहकीक करके हमें दे दिए। अब तकलीद के मसले में याद रखें कि इनके पास कोई दलील नहीं होती, बस इस किस्म के शरारतें करते रहते हैं कि जी तकलीद का माना है पटा पटा पटा। रोकड़ी साहब से मुनाजरा था, मुझे कहता है अगर तुझे तकलीद का माना आ जाए तो तू कभी अपने आप को मुकल्लिद ना कहे। अच्छा, क्या माना है? तकलीद का माना है पटा।
اور ارد گرد وہ نوجوان بیٹھے ہوتے ہیں وہ جن کو شبان اہل حدیث کہتے ہیں، قداس الاسنان صفحاء العالم کے پکے مصداق، تو ان سے پوچھتا ہے وہ پٹا کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ کتے کے گلے میں، کتے کے گلے میں، سب نے شور مچا دیا، کتے کے گلے میں۔ مسلک اہل حدیث زندہ باد۔ ابھی یہ سارے سیاستہ والے بھی معاذ اللہ کتے بن گئے کیونکہ سارے مقلد ہیں نا، اور مسلک اہل حدیث زندہ ہو گیا کیونکہ محدثین کے حالات میں ہے کہ اسے کہہ دو کہ بھئی رو کیوں رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے کو تیار ہے، چلو اٹھو آدم علیہ السلام کی قبر کو سجدہ کر دو جا کے، اس لیے راندے گئے تھے نا۔ نوح علیہ السلام بڑے خوش ہوئے، آئے، مبارک ہو گئی، اللہ تعالیٰ تو تیار ہوگا توبہ قبول، اٹھو جلدی کرو۔ اٹھا کہ آؤ قبر کو سجدہ کر دو، بس ٹھیک ہے۔ 2-4 قدم ساتھ چلا تو پھر ادھر ادھر بھاگے، بھئی کیا بات کیا ہے؟ اس نے کہا جی بات یہ ہے کہ سجدہ کرنا مشکل نہیں، لیکن شریکوں کے تانے نہیں سنے جائیں گے۔ جبریل کہے گا اچھا اب یاد آ گیا سجدہ کرنا، اس تو کیا نہیں تھا۔ یعنی بدعتی اور یہ گمراہ بھی یہی کہا کرتے ہیں نا کہ بدعت تو ہمیں پتہ ہے بری ہے، لیکن شریکوں کے تانے جو ہے نا، ناک کٹ جاتی ہے، اپنا ناک بچانے کے لیے کہتے ہیں ہم یہ ساری بدعات کرتے ہیں، پتہ ہمیں بھی یہ ہے کہ یہ باتیں صحیح نہیں ہے، اور جناب چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیوں نو؟ میں کہ یا اللہ تو ہی جانتا ہے دلوں کے راز تو، کہ یہ کم وقت دیکھو کتنا سستا سودا تھا کہ سب کچھ معاف ہو جاتا، توبہ قبول ہو جاتی، لیکن وہ اس بات پر آیا نہیں۔ تو بہرحال میں عرض یہی کر رہا ہوں کہ اچھی باتوں میں تقلید اچھی ہے اور بری باتوں میں تقلید بری ہے۔ جو اللہ کا راستہ بتائے اس کی تقلید کا حکم ہے، جو اللہ کے راستے سے ہٹائے اس کی تقلید حرام ہے۔